अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द रियल वर्ल्ड विद कासिम। नाजरीन, पाकिस्तान में एक पिछले कोई 10-15 दिन से एक भूचाल सा आया हुआ है। नो कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस एंड नो कॉन्फिडेंस। नो कॉन्फिडेंस का सबूत जो है आज मैंने देखा है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो सेकंड लोकल बॉडी इलेक्शन थे, सेकंड टर्म थी उसकी, पहले में जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 18 नशिस्तें ली थी और 24 जो है वो JUIF ने ली थी, जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान ग्रुप ने ली थी। अब जो है अवाम ने इतना नो कॉन्फिडेंस का जो है वो मुजाहरा किया है कि इमरान खान ने 65 में से 36 नशिस्तें जीत ली हैं और इसके ऊपर अभी भी अभी बहुत सारी उसका रिज़ल्ट आना बाकी है। और फजलुर रहमान जो लास्ट 6 महीने और 8 महीने जो पहले इलेक्शन हुआ था उसमें जो है वो आगे थी। अब उसके पास सिर्फ 7 नशिस्तें आई हैं PTI की 36 के मुकाबले में। पीपल्स पार्टी की 1 है, नून लीग की 3 है। ठीक है, नो कॉन्फिडेंस का आप मुजाहरा यहाँ देख लें। बहरहाल वो मर्द मुजाहिद है, वो डटा रहेगा, वो कभी पीछे नहीं हटेगा, क्योंकि तारीख़ हमेशा टकराने वालों को याद रखती है। तारीख़ हमेशा हक के ऊपर लड़ने वालों का साथ देती है और याद रखती है। आप अगर तारीख़ में जाएं तो टीपू सुल्तान और मीर सादिक और मीर जाफ़र को मिसाल ले लें। किसको दुनिया याद रखती है? अगर दुनिया जो है मीर सादिक और मीर जाफ़र को याद रखती है तो एक गद्दार के तौर पे याद रखती है, और टीपू सुल्तान को एक बहादुर और मर्द मुजाहिद के तौर पे याद रखती है। वो उन्हीं का कॉल था कि गीदड़ की शेर की 1 दिन की ज़िंदगी गीदड़ की 100 साल ज़िंदगी से बेहतर है। इमरान खान जिएगा शेर की ज़िंदगी, भले 1 दिन जिए, शेर की ज़िंदगी जिएगा, लेकिन ये जो गीदड़, ये जो 3 स्टूजेस ये जो है काम कर रहे हैं, पिछले 30 साल से जो है इस मुल्क में हुक्मरानी कर रहे हैं। अभी तक जो है उनका जो है वो पेट भरा नहीं है। मैं अभी आपको जो है एक बात बताता हूँ कि एक फेयर खारजा पॉलिसी बनाने वाला एक और शख्स भी आया था पाकिस्तान के अंदर, जिसका जो है जो हाल पाकिस्तान वालों ने किया था, उसको जो है वो वाहिद शख्स था जिसको उस जुर्म के अंदर फांसी की सज़ा दी गई थी। वो सिर्फ वाहिद शख्स, आज तक न किसी को उस जुर्म में फांसी की सज़ा हुई है और न ही पाकिस्तान के रहते तक वो फांसी की सज़ा हो सकती है। सिर्फ उसने इमरान खान की तरह एब्सोल्युटली नॉट कहा था। खारजा पॉलिसी अपने अवाम की मफाद की खातिर बनाई थी, तो उसके लिए कौन उठे थे? उसके लिए उठे थे मुफ्ती महमूद, मौलाना फजलुर रहमान का बाप, अब्दुल वली खान असफंद यार वली का बाप, ख्वाजा रफ़ीक उसका बेटा है साद रफ़ीक, अब्दुल समद अचकज़ई उसका बेटा है महमूद अचकज़ई, मियाँ नवाज शरीफ उसके बेटे तो यहाँ हैं नहीं, भाई है, बेटी है उसकी जानशीन मरियम नवाज, हाकिम अली जरदारी उसका बेटा आसिफ जरदारी, वगैरह वगैरह। तो ये वो लोग हैं जो उस वक्त भी गद्दार थे, भुट्टो के खिलाफ खड़े हुए थे, और आज भी ये लोग गद्दार हैं और इमरान खान के खिलाफ खड़े हुए हैं, क्योंकि इमरान खान ने कहा कि हम कोई आपके ग़ुलाम नहीं हैं। मगरब को ये कहा कि हम आपके ग़ुलाम नहीं हैं, तो ये आगे बढ़े, इन्होंने कहा सर हम आपके ग़ुलाम हैं, हमें ग़ुलामी का मौका तो ये तो आपको आंखें दिखाता है, हम ग़ुलामी करेंगे आपकी। मुझे ये समझ में नहीं आता कि ये जो चेहरे पे दाढ़ी सजाए हुए, नो डाउट कि दाढ़ी जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, लेकिन इंसान को अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। दाढ़ी रखने के बाद वो अपने किरदार पर भी नज़रसानी करे, ठीक है।
یہودیوں کی بھی داڑھی ہوتی ہے، اتنی لمبی لمبی داڑھی ہوتی ہے، مولانا فضل الرحمان سے بھی بڑی داڑھی ہوتی ہے. وہی سٹیج پر کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ ہم امریکہ کی غلامی قبول نہیں کریں گے. یہ جو امریکی ایجنٹ ہے، یہ جو مغرب کا بھیجا ہوا عمران خان کا بولتا ہے، 4 دن پہلے کی بات ہے جب وہ 28 تاریخ کو جلسہ کر رہے تھے، اس جلسے میں یہ اس کے الفاظ تھے کہ ہم امریکہ کی غلامی کبھی قبول نہیں کریں گے. اور بھئی آپ نے تو جا کر ان کی سفیر سے یہ کہا تھا کہ مجھے موقع دیں، میں دوسروں سے بہتر خدمت کروں گا. آپ کے باپ نے فتویٰ دیا تھا کہ عورت کی حکمرانی قبول نہیں ہے. آپ بے نظیر کے قدموں میں بیٹھ کر جو ہے نا آپ نے ڈیزل کے پرمٹ لیے. بات دراصل یہ ہے کہ یہ جو ہے 14ویں صدی کا وہ عالم ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی کی تھی. یہ 14ویں صدی کا وہ عالم ہے، اس کو نہ حق نظر آتا ہے نہ حق نظر آتا ہے. یہ مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں. عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ یہ مدینہ ہے. عمران خان نے یہ کہا ہے کہ اس ریاست کے اصول مدینہ کی ریاست کے اصولوں کے نقش قدم پہ رکھے جائیں، کیونکہ یہ جو مملکت خداداد ہے اس کی جو بیس تھی وہ تھا لا الہ الا اللہ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، کہ صرف اللہ کے سامنے جھکنا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکنا. تو پھر یہ حق پر ہے، یہ ان 14 لوگوں سے ٹکرا چکا ہے، اور 14 جو بھی تھے بیچ میں جو بھی بکاؤ مال تھا وہ الگ ہو گیا. انسان کو دشمن کا اور دوست کا پتہ جو ہے اپنے برے وقت آنے پہ چلتا ہے. تو الحمدللہ جو برے وقت میں ساتھ دینے والے نہیں تھے وہ خود بخود الگ ہو گئے ہیں. جنہوں نے 3.5 سال جو ہے وزارتوں کے مزے لیے، گورنمنٹ سے مراعات لیے، اور جب وقت پڑا ضرورت پڑی تو انہوں نے اپنے آپ کو بیچا، سیل کیا، انہوں نے اپنی بولی لگوائی. بہرحال یہ یاد رکھیں کہ حسین جو ہے آج بھی زندہ ہے، یزید کا کوئی نام لیوا نہیں ہے. ٹیپو سلطان کا آج بھی نام لیا جاتا ہے، لیکن میر صادق اور میر جعفر کو غداروں کے طور پر یاد کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. کشمیر کا وانی وہ ٹکرایا تھا کفر اور ظلم کے سامنے، وہ آج بھی برہان الدین وانی جو ہے وہ آج بھی زندہ ہے. بہرحال تاریخ ہمیشہ ٹکرانے والوں کو یاد رکھتی ہے. اور عمران خان اگر چلا بھی جائے، اللہ نہ کرے کہ وہ چلا جائے، لیکن اگر وہ چلا بھی گیا تو پھر دگنی طاقت کے ساتھ جو ہے نا وہ واپس آئے گا انشاءاللہ. یہ میری یہ بات یاد رکھنا کہ دگنی طاقت کے ساتھ یاد آئے گا، جیسے KPK میں ابھی آیا ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی. نیکسٹ ٹائم کے لیے اللہ حافظ.